बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, सूरह फातिहा की ताकत से आप लोग बेखबर हैं। गुर्बत का खात्मा हो, कर्ज की अदायगी के लिए, टांगों में दर्द, कमर दर्द, शुगर, आधे सर का दर्द, अंदरूनी बैरूनी हर किस्म की बीमारी जड़ से ख़त्म इंशाअल्लाह। नाजरीन मोहतरम, सूरह फातिहा में से जिस्मानी बीमारियों के इलाज के लिए ही नहीं बल्कि इसमें हर मसले का हल मौजूद है। हज़रत अतार रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जिसे कोई हाजत हो वो सूरह फातिहा की तिलावत करे, इसकी बरकत से हाजत पूरी हो जाएगी। कोई मुश्किल हो, परेशानी हो, तंगदस्ती हो, कोई भी परेशानी आ जाए, कोई हाजत दरपेश हो, सूरह फातिहा पढ़े, दुआ मांगे, इंशाअल्लाह रब्बुल इज़्ज़त करम फरमाएंगे और हर मुश्किल परेशानी तंगदस्ती दूर हो जाएगी। सूरह फातिहा कुरान पाक की पहली और नहायत ही बाबरकत सूरत है। इसकी 7 आयात हैं और मुख्तलिफ नाम हैं जिसे नमाज में हर रकत पे दोहराया जाता है। सूरह फातिहा की फजीलत के बारे में खुद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, और बेशक हमने तुमको 7 आयतें दी हैं जो दोहराई जाती हैं, और गफलत वाला कुरान इस वजह से इस सूरत को अस्सबउस्सानी और इस वजह से इसको सबउस्सानी और अल कुरान अज़ीम भी कहा जाता है। हज़रत अबू ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक मरतबा रात का वक्त था, मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मदीना मुनव्वरा के एक गली से गुजर रहा था। अचानक एक घर से आवाज़ आई। एक सहाबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तहज्जुद की नमाज में सूरह फातिहा की तिलावत कर रहे थे और इसे सुनकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ठहर गए और सूरह फातिहा की तिलावत सुनने लगे। जब सहाबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह फातिहा मुकम्मल पढ़ ली तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुरान मजीद में इस जैसी कोई सूरत नहीं है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान आलीशान है कि सूरह फातिहा हर मर्ज की दवा है। इस सूरत का एक नाम शाफिया और एक नाम सूरत शिफा है, इसलिए ये सूरत हर मर्ज के लिए शिफा है। एक और हदीस पाक में भी है, इसी तरह का मजमून मिलता है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया सूरह फातिहा में हर बीमारी से शिफा है। और उलमा फरमाते हैं कि 10 मरतबा सूरह फातिहा पढ़कर जो भी दुआ मांगी जाए वो कबूल होती है। 7 दिनों तक रोजाना 1000 मरतबा सूरह फातिहा का सिर्फ इतना हिस्सा पढ़ना, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, अव्वल और आखिर 3-3 बार दुरूद शरीफ पढ़ना बीमारियों और बलाओं को दूर करने के लिए नहायत ही मुजरब अमल है। नाज़रीन मोहतरम, सूरह फातिहा के फ़ज़ाइल जानकर आपको इसकी फजीलत का अंदाज़ा खूब अच्छी तरीके से हो गया होगा। इसके तर्जुमे को पढ़ें और कोशिश करें कि याद कर लें, और जब भी नमाज अदा करें इसके मानी हर लाज़मन गौर किया करें और आपको इसका रूहानी तौर पर बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। अल्लाह ताला हमें सूरह फातिहा के फ़ज़ाइल और बरक़ात से भरपूर मुस्तफ़ीज़ होने की तौफ़ीक़ नसीब फरमाए, आमीन या रब्बिल आलमीन। तो नाज़रीन, सूरह फातिहा की ताकत टांगों में दर्द ख़त्म करने के लिए सूरह फातिहा को इस तरह पढ़ें, कमर में दर्द ख़त्म करने के लिए सूरह फातिहा को इस तरह पढ़ें, आधे सर में दर्द ख़त्म करने के लिए सूरह फातिहा को इस तरह पढ़ें, या फालिज के मर्ज से बचने के लिए सूरह फातिहा को इस तरह से पढ़े। नाज़रीन मोहतरम, इंसान जब बीमारियों से आजिज़ आ जाता है तो डॉक्टर भी उसे रूहानी इलाज का मशवरा देते हैं, और अब तो बहुत से अस्पतालों में कुरान थेरेपी शुरू हो चुकी है और कई बार लोगों को अल्लाह के कलाम से शफा पाते देखा है और सुना है, जिनका कहना है कि जो काम अद्वियात नहीं कर सकती हैं वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कलाम सबसे बेहतर करता है, और ये सबसे बेहतरीन और अफसल इलाज है जिसने कि यह शिफाए कामला पाया है। सूरह फातिहा कुरान मजीद की पहली सूरत है। सूरह फातिहा में तमाम बीमारियों की शफा है। पिछले दिनों एक साहब जो सरकारी इदारे में अच्छी पोस्ट पर हैं वो बता रहे थे कि इन्हें जिस्मानी तौर पर बहुत नफ़क़ाहत और बेचैनी हो रही थी, थकन महसूस हो रही थी, जबकि दफ्तर का काम भी बहुत हसास था, इसमें गफलत की कोई गुंजाइश नहीं थी। उन्होंने इसका इलाज सूरतुल फातिहा से किया। बताते हैं कि उन्होंने इंतहाई पुरसकून हालत में पूरी यकसोई से सूरह फातिहा को ठहर ठहर कर 21 बार पढ़ा और अपना मामूल बना लिया, और चंद दिनों बाद उनके बदन और दिमाग में अल्हम्दुलिल्लाह चुस्ती पैदा हो गई और उनके हर काम में दिल लगा, बल्कि हर काम से पहले से या किसी मुसीबत में मुब्तला हुए वो सूरह फातिहा का सहारा लेते हैं तो उनकी मुश्किल दूर हो जाती है। उनकी बेटी का रिश्ता नहीं हो रहा था, जिसलिए उन्होंने सूरह फातिहा पढ़कर अल्लाह ताला से दुआ की तो इंतहाई माकूल रिश्ता आ गया, और इनका ईमान है कि सूरह फातिहा की बरकत से इनकी ज़िंदगी बदल गई है। मोहतरम नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं है कि सूरह फातिहा के फ़ज़ाइल और बरक़ात से बेशुमार लोग मुस्तफ़ीज़ हुए हैं। सूरह फातिहा से शिफा के बारे में सही बुखारी शरीफ में एक जामे हदीस मौजूद है जो यूँ बयान की गई है कि सूरह फातिहा बहुत अजीम अहमियत और फजीलत वाली सूरत है। इस सूरत के बहुत से फ़ज़ाइल हैं जिनमें से चंद दर्ज झेल हैं। सूरह फातिहा नमाज का रुकन है, चुनांचे सूरह फातिहा के बगैर नमाज सही हो ही नहीं सकती। जैसा कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस शख्स की कोई नमाज नहीं जिसने सूरह फातिहा नहीं पढ़ी है। इस सूरत में सूरह फातिहा के वाजिब होने का बयान है।
سورہ فاتحہ پڑھنا لازم ہے۔ سورہ فاتحہ قرآن کریم کی افضل ترین سورت ہے۔ چنانچہ امام ترمذی نے حدیث نمبر 7528 کے تحت ایک روایت ذکر کی ہے اور اسے صحیح بھی قرار دیا ہے کہ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ آپ یہ پسند کرتے ہیں کہ میں آپ کو ایسی عظیم صورت سکھاؤں کہ جیسے صورت تورات اور زبور انجیل میں نہیں ہے، قرآن مجید میں ہے۔ ابن کعب نے کہا کہ جی ہاں، اللہ کے رسول مجھے بتائیے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم نماز کیسی قرات کرتے ہو؟ ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ ابن کعب نے سورہ فاتحہ کی تلاوت شروع کی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا قسم اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، تورات، انجیل اور زبور اور قرآن مجید اس جیسی صورت نہیں۔ سورہ فاتحہ کے بارے میں اللہ رب العزت کا ارشاد ہے کہ ہم نے آپ کو 7 آیات جو کہ بار بار پڑھی جانے والی ہیں اور قرآن عظیم اس صورت میں اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا اور بزرگی بیان کرنے کو بارگاہ میں وسیلہ بنایا گیا ہے۔ جیسا کہ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا کہ ہم ایک فوجی سفر میں تھے، رات میں ہم نے ایک قبیلے کے نزدیک پڑاؤ کیا، پھر ایک لونڈی آئی اور کہا کہ قبیلے کے سردار کو بچھو نے کاٹ لیا ہے اور ہمارے قبیلے کے مرد موجود نہیں ہیں، کیا تم میں سے کوئی بچھو کا جھاڑ پھونک کرنے والا ہے؟ حضرت ابو سعید اس کے ساتھ کھڑے ہو کر چل دیے اور جھاڑ پھونک نہیں جانتے تھے، لیکن انہوں نے سورہ فاتحہ پڑھ کر دم کیا تو قبیلے کے سردار کو دم کیا تو اسے شفا حاصل ہو گئی اور اس نے شکرانے کے طور پر بکریاں دیں، ہمیں دودھ پلایا، اور جب وہ جھاڑ پھونک کر کے واپس آئے تو ہم نے ان سے پوچھا کیا تم واقعی کوئی منتر جانتے ہو؟ انہوں نے کہا نہیں، میں نے تو صرف سورہ فاتحہ پڑھ کر اس پر دم کر دیا تھا۔ ہم نے کہا تھا کہ اچھا، جب تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس کے متعلق نہ پوچھ لیں، ان بکریوں کے بارے میں اپنی طرف سے کچھ نہ کہو۔ چنانچہ ہم مدینے پہنچ کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس کا ذکر کرنے لگے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ انہوں نے کیسے جانا کہ سورہ فاتحہ منتر بھی ہے؟ لے جاؤ، یہ مال حلال ہے، اسے تقسیم کر لو اور اس میں سے میرا حصہ بھی لگانا۔ تو ناظرین محترم، اہل ایمان پر سورہ فاتحہ کی تلاوت فرض ہے۔ حدیث مبارکہ میں ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سورہ فاتحہ ہر بیماری کے لیے شفا ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک میں ایک موقع پر ایک صحابی نے ایک سانپ ڈس لیا، اس شخص کی صورت سے دم کیا تو اس سے شفا ہو گئی۔ تو خلاصہ یہ ہے کہ سورہ فاتحہ میں دنیا اور آخرت کی ہر قسم کی خیر اور سعادت موجود ہے۔ ابن قیمہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ فاتحہ الکتاب ام القرآن، شفا، مؤثر دوا، بہترین دم، خزانوں اور کامیابیوں کی کنجی ہے اور پریشانیوں اور خدشات اور مشکلات کا تریاق سورہ فاتحہ ہے، اسے پڑھیے اور اس کو وہ سورہ فاتحہ کا مقام حقیقی انداز سورہ فاتحہ کے حقوق مکمل ادا کریں، بیماری سے شفا یابی کے لیے مناسب موضوع طریقے سے اپنائیں اور اس راز کو حاصل کرنے کی وجہ سے اس صورت کو اتنا بڑا مقام دیا گیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ تمام چیزیں جب چند صحابہ میں مکمل تھیں تو بچھو اور سانپ کے ڈسے ہوئے شخص کو بھی صحابہ کرام نے سورہ فاتحہ سے دم کیا ہوا تھا۔ اس لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس صحابی سے پوچھا کہ آپ کو کیسے معلوم ہوا کہ سورہ فاتحہ دم بھی ہے؟ ایک دیہاتی نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی کہ اس نے کہا کہ آسیب ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسے میرے پاس لاؤ، چنانچہ وہ لے آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اپنے سامنے بٹھایا اور اس پر سورہ فاتحہ پڑھ کر دم کیا تو وہ دڑکا اٹھ کھڑا ہو گیا، گویا اسے کچھ تکلیف تھی ہی نہیں۔ سورہ فاتحہ کو کثرت سے پڑھنا ثواب بھی ہے اور اللہ کی رضا بھی ہے، بلا شبہ ہر مسئلے کا حل ہے۔ روزانہ اول آخر درود کے ساتھ 11 مرتبہ پڑھنے والوں کو روحانی طور پر انتہائی بے شمار امراض سے بچ جاتا ہے۔ ناظرین محترم، ایک مرتبہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، صحابہ کرام بھی تعداد میں موجود تھے اور آپ کی خدمت میں بیٹھے ہوئے تھے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے بہت سی نعمتیں عطا فرمائی ہیں جو کہ مجھ سے پہلے کسی پیغمبر کو نہیں دی گئیں۔ پھر ارشاد فرمایا کہ میں بیٹھا ہوا تھا، جبریل علیہ السلام نے آ کر کہا کہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ میں نے آپ کے پاس جو کتاب بھیجی ہے اس میں سے ایک صورت اگر وہ تورات میں ہوتی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی امت میں سے کوئی شخص گمراہ نہ ہوتا، انجیل میں ہوتی تو کوئی عیسائی بت پرست نہ ہوتا، اگر سورہ زبور میں ہوتی تو کوئی شخص حضرت داؤد علیہ السلام کی امت سے غنی نہ بن پاتا۔ یہ اس لیے بھیجی گئی ہے تاکہ اس کی برکت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت مدد حاصل کرے اور قیامت تک کے لیے مدد ملتی رہے گی۔ اور حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا مجھے اس پروردگار کی قسم جس نے آپ کو پیغمبر بنا کر بھیجا ہے، اگر روئے زمین کے دریا سیاہی اور تمام درخت قلم اور زمین اور آسمان کاغذ بن جائیں اور ابتدائے عالم سے لے کر اب تک فرشتے اور تمام دنیا کے انسان اس کے فضائل لکھنا چاہیں تو اس کی فضیلت نہیں لکھ سکیں گے۔ تو محترم ناظرین، اگر آپ دنیا کے عام و علم سے تنگ آ گئے ہیں، کسی جگہ پناہ نہیں ملتی، مسائل بے شمار ہو گئے ہیں، وسائل نہ ہونے کے برابر ہیں، آپ کا بال بال قرض میں
जकड़ा हुआ है, घर वाले भी आपसे बदजन हो चुके हैं, दोस्तों ने मुंह मोड़ लिया है, रोजगार की तलाश में हो लेकिन रोजगार ना मिलता हो, दिन ब दिन गुर्बत और तंगदस्ती होती चली जा रही हो, तो आज की ये वीडियो मेरे उन बहन भाइयों के लिए है। तो मोहतरम नाजरीन, ख़ास तौर पर जो कि इन तमाम मसाइल का शिकार हैं, क्या हुआ ऐसे हालात में भाई और बहनों, अब इस मालिक हकीकी के दरबार में सर झुकाएं जो सबकी सुनता है और सबको अता करने वाला है। उससे बढ़कर कोई करीम नहीं, कोई मेहरबान नहीं है, कोई रहम करने वाला नहीं है। कामिल भरोसा करते हुए और यकीन रखते हुए अगर इसके दर पर आ जाएं तो फिर कोई और दर आपके लिए खुलने वाला नहीं है, और अगर इसने आपको अता करने का फैसला कर लिया तो कोई आपको महरूम करने वाला नहीं है। उस ईमान और यकीन के साथ सूरह फातिहा का ये अमल 40 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ें और सजदे में चले जाएं और यकीन रखें कि आपका सर अब ज़मीन पर नहीं बल्कि हक ताला के कदमों में रखा हुआ है। उस तसव्वुर में भीगी हुई आंखों और क़ल्ब राहत के साथ अपनी परेशानियां अपने रब के हुजूर रखें और उनसे दुआ करें। इंशाअल्लाह ताला उतना मिलेगा कि आपसे संभाला भी नहीं जा सकेगा इंशाअल्लाह ताला, क्योंकि वो ज़ात तो देने के लिए हर वक्त तैयार है। सूफिया कराम से मनक़ूल है कि जो कुछ मैंने किताबों में था वो सब कलाम पाक में मौजूद है, और जो कुछ कुरान हकीम में मौजूद है वो उसका खुलासा सूरह फातिहा में है, और जो कि सूरह फातिहा में है इसका खुलासा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में भी है। और मशाइख ने लिखा है कि अगर सूरह फातिहा को ईमान और यकीन के साथ पढ़ा जाए तो हर बीमारी से शिफा मिलती है। अगर किसी की टांगों में दर्द रहता हो, किसी भी तरह आराम ना आता हो और रात के वक्त ये दर्द शदीद होता जा रहा हो, तो उसे नहीं लगता कि दूर करने की गर्ज से बावजू हालत में सूरह फातिहा को पढ़ें, चीनी की प्लेट पर लिखें और खालिस रोगन जैतून से इसको धोकर किसी चीज़ में डाल दें और इसके बाद 70 मरतबा सूरह फातिहा पढ़कर इस पर दम करें और हर रोज़ रात को सोने से पहले इस तेल की मालिश करें। इंशाअल्लाह ताला चंद ही दिनों में आफाका होगा और दर्द की शिकायत दूर हो जाएगी। इस तरह सर्दी के मौसम में या गर्मी के मौसम में किसी को कमर में दर्द होता हो या मौसमी असरात के बायस होने वाले कमर में दर्द अफाका हासिल करने के लिए बावजू हालत में शीशे की प्लेट पर एक मरतबा सूरह फातिहा लिखकर इसको रोगन बादाम से धोएं और फिर इसी तेल पर 70 मरतबा सूरह फातिहा पढ़कर किसी शीशी में तेल महफूज कर लें। कमर दर्द होने की सूरत में इस तेल की अच्छी तरह से मालिश करें। इंशाअल्लाह ताला इसकी बरकत से दर्द में आराम आ जाएगा। इसी तरह अगर किसी को निस्फ यानी आधे सर में शदीद दर्द की शिकायत कितनी ही क्यों ना हो, किसी तरह आराम ना आता हो, तो दूसरा शख्स बावजू हालत में अंगूठे और दरमियान वाली उंगली में से इसकी कनपट्टियों को जोर से दबाते हुए सूरह फातिहा पढ़ना शुरू कर दें और पढ़ते हुए आहिस्ता आहिस्ता दोनों उंगलियों को माथे के दरमियान पेशानी पर मिला दें और सूरह फातिहा ख़त्म कर दें। ये अमल 3 मरतबा करें और 3 दिन तक बिला नागा करें, तो इंशाअल्लाह ताला सूरह फातिहा की बरकत से दर्द में आराम आ जाएगा। और जो कोई ये चाहे कि उसकी तंगदस्ती दूर हो जाए, इसकी रोज़ी फराख हो जाए, इसकी दौलत की रेल पेल हो जाए, तो उसे चाहिए कि वो हर नमाज के बाद तवज्जो और यकसोई के साथ 21 मरतबा सूरह फातिहा पढ़कर अल्लाह ताला से दुआ मांगा करे। इंशाअल्लाह ताला वो जो भी दुआ मांगेंगे बारगाह इलाही में कबूल हो जाएगी। इसकी तंगदस्ती सूरह फातिहा की बरकत से दूर हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला, और अल्लाह ताला पर पर्दा गैब से इसकी रोज़ी के लिए ऐसे असबाब पैदा फरमाएगा कि जिससे इसकी रोज़ी फराख हो जाएगी, इसकी तंगदस्ती दूर हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला, खुशहाली में तंगदस्ती बदल जाएगी। यकीन कामिल तवज्जो यकसोई के साथ अमल को बिला नागा जारी रखें। इसी तरह मेरी कोई बहन बेटी औलाद की नेमत से महरूम हो और चाहती हो कि अल्लाह उसे औलाद की नेमत से नवाजे, तो इस मकसद के लिए
چاند کے مہینے کی پہلی جمعرات کو اول و آخر 3 مرتبہ درود پاک پڑھیں، درمیان میں 111 مرتبہ سورہ فاتحہ سادہ پانی کے اوپر دم کریں اور اس دم کیے ہوئے پانی کو تھوڑا تھوڑا دونوں میاں بیوی کو پلا دیں اور جمعرات کو مسلسل 7 جمعراتوں تک یہ عمل کریں اور ناغہ نہ کریں۔ انشاءاللہ تعالی اس عورت کا حمل قرار پائے گا اور وہ اولاد کی نعمت سے سرفراز ہو جائے گی انشاءاللہ۔ اگر کسی کا خاوند بری عادات کا شکار ہو اور راہ راست پر نہ آتا ہو، گھر میں ہر وقت لڑائی جھگڑا رہتا ہو، تو ایسی صورت میں وہ 11 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ کر پانی پر دم کریں اور ہر روز خاوند کو پلائے تو انشاءاللہ تعالی سورہ فاتحہ کی برکت سے افاقہ ہوگا، خاوند راہ راست پر آ جائے گا، اس کی بری عادت چھوٹ جائے گی اور وہ نیکی کی راہ پر گامزن ہو جائے گا۔ بگڑی ہوئیوں کو راہ راست پر لانے کے لیے سورہ فاتحہ بہت جلد اپنا اثر دکھاتی ہے۔ نظر بد سے بچاؤ کے لیے، یعنی جس بچے کو بہت جلد نظر بد ہو جاتی ہو اور وہ ہر روز کسی نہ کسی کی نظر کا شکار ہو جاتا ہو، تو اسے چاہیے کہ باوضو حالت میں سورہ فاتحہ لکھ کر تعویذ میں محفوظ کر کے بچے کے گلے میں ڈال دے۔ انشاءاللہ تعالی ہر نظر بد سے محفوظ رہے گا اور اگر نظر بد ہوگی تو اللہ تعالیٰ کے فضل سے وہ بھی اتر جائے گی اور بچہ انشاءاللہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ اسی طرح فالج کے مرض سے بچنے کے لیے فالج کے مریض مبتلا افراد کے لیے سورہ فاتحہ ایک اکسیر کی حیثیت رکھتی ہے۔ جو کوئی بھی فالج کے مرض میں مبتلا ہو تو کسی دوسرے شخص کو چاہیے کہ وہ باوضو حالت میں شیشے کے برتن پر سورہ فاتحہ لکھے اور اسے خالص روغن بلسان سے دھوئے، اس کے بعد 70 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ کر تیل پر دم کرے اور اس پر دم کیا ہوا تیل کسی شیشی وغیرہ میں ڈال کر محفوظ کر لے اور ہر روز اس کی مالش کرے، انشاءاللہ چند ہی دنوں میں افاقہ ہو جائے گا۔ رب کریم سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں زیادہ سے زیادہ سورہ فاتحہ پڑھنے کی توفیق نصیب فرمائے، آمین، اور اس سے زیادہ فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالی اس کے فضائل اور برکات سے زیادہ سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے اور میرا کہا سنا معاف کرنا، بارگاہ الہی میں رحمت میں آپ کی دعا ضرور قبول فرمائی جائے گی۔ جو مانگ سکیں وہ بھی عطا فرمائے اور جو نہ مانگ سکیں وہ بن مانگے عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی سا بھی ایک نام کمنٹ باکس میں لکھ دیں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین یا رب العالمین۔